बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज। गोंदल चौधरी परवेज़ भाई साहब ने जो इंटरव्यू दिया वो सो दिया, उसमें उन्होंने ये भी कहा कि मैं इमरान खान के कहने पे असेंबली तोड़ दूंगा। लेकिन मैं एक बात आपको ज़रूर बताना चाहता हूं कि इमरान खान अब इन एक्शन है उस सारे मामले के ऊपर कि चौधरी परवेज़ इलाही का कद जहांगीर खान तरीन से बड़ा नहीं है, चौधरी परवेज़ इलाही का कद अलीम खान से बड़ा नहीं है, या नंबर गेम के हवाले से हम बात कर लें, या बाकी जो लोग जिन्होंने इमरान खान को छोड़ा, इमरान खान को धोखा दिया, उनके साथ क्या हुआ आपके सामने है। तो चौधरी इमरान खान के साथ हैं, उस बात का अंदाजा उनको खुद भी है। अगर ऐसी बात होती तो वो अब तक इमरान खान को छोड़ के वहां जा चुके होते और शरीफों के साथ उनका माजी है। अब इमरान खान साहब जाहिर बात है वो चौधरी परवेज इलाही के कहने के ऊपर सियासत नहीं करेंगे। चौधरी परवेज इलाही को इमरान खान के कहने के मुताबिक और इमरान खान के अकॉर्डिंग सियासत करनी है। दे दिया इंटरव्यू कि मार्च तक असेंबली नहीं जाएगी, अगले 4 महीने कुछ नहीं होगा, और इमरान खान कहेंगे तो मैं एक इशारे का मुंतजिर हूं, असेंबली टूट जाएगी। लेकिन खान साहब जारी बात है अपने फैसले करते हैं और वो इन चीज़ों को नहीं देखते। खान साहब ने आज मुख्तलिफ जो पार्लिमानी पार्टी या अरकान असेंबली हैं मुख्तलिफ डिवीजन्स के, उनके साथ रात को उन्होंने कन्फर्म कर दिया था मुख्तलिफ MPs को कि आज वो डिवीजन की सतह के ऊपर करेंगे, मुशावरत करेंगे। अब जाहिर बात है अगर तो उनके MPs को ही उनको कन्विंस कर लें वो एक अलग बात है, लेकिन इमरान खान फिलहाल ऐसे किसी इंटरव्यू से, किसी की ख्वाहिश के ऊपर या किसी के राब्तों की बुनियाद के ऊपर ये चीज़ करते हुए दिखाई नहीं दे रहे, बल्कि हाँ ये ज़रूर है कि वो अपने तौर पे चीज़ों को फैसला करते हुए नज़र आ रहे हैं और आज डिवीजन की सतह के ऊपर फिलहाल वो ये करने जा रहे हैं। अब इमरान खान क्यों इलेक्शन में जाना चाहते हैं उसकी एक झलक जो है हमें आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस के अंदर नज़र आ गई है। वहां पे जो दूसरे मरहले के नतायज हैं, आप पूंछ के देखना चाहते हैं, मुजफ्फराबाद के हर जगह के ऊपर देखेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम सियासी जमातों से ज़्यादा सीटें हासिल कर रही हैं। अब जियो जैसे जो चैनल्स हैं वो ऊपर हेडलाइन कुछ और है और वहाँ पे नीचे खबरें कुछ और देते हैं। फिर ऊपर कहते हैं जी तहरीक इंसाफ हार रही है, नीचे बताते हैं जी तहरीक इंसाफ कितनी सीटें हैं। सीटें देखते हैं नून लीग से भी ज़्यादा है, सीटें देखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी ज़्यादा है। असल यही वो बुनियाद है। अता तारड़ कल फरमा रहे थे कि देखें हमें आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन से हौसला मिला है और हम इलेक्शन में जाने के लिए तैयार हैं। बिस्मिल्लाह करें, ये मैदान, ये घोड़ा आ जाएं, अभी पता चल जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक इंटरव्यू दिया अल जजीरा टीवी को, और अल जजीरा टीवी को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने फरमाया है कि मुल्क को बहुत मुआशी मसाइल हैं, बहुत अंदरूनी मसाइल हैं और उनको वो हमें विरसे में मिले हैं। हालांकि वो जो विरसे में मिले हैं वो विरसा आपका ही है, वो विरसा उनका है जो वजीर आजम बने हैं। और इमरान खान के तो 3.5 साल गवर्नमेंट के थे और उसकी मैशत और आपकी मैशत में जमीन आसमान का फर्क है। वो बिलावल भुट्टो जरदारी जो हर वक्त हमें ये बताते हैं कि इस मुल्क में जमहूरियत, आइन और 1973 पता नहीं क्या क्या कुछ हमें हर वक्त भाषण देते हैं। लेकिन जारी बात है एक जमहूरियत वो होती है जिसका आप प्रचार करते हैं और एक जमहूरियत वो होती है जिसके ऊपर आप अमल करते हैं। अल जजीरा टीवी को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा जी मुल्क के जो मौजूदा मसाइल हैं वहां पे अगर देखा जाए तो कब्ल वक्त इंतखाबात की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आपको अभी ज़रूरत महसूस नहीं हो रही, बल्कि जब आप अपोजिशन के अंदर थे और इमरान खान गवर्नमेंट थे आपको हर वक्त ये ज़रूरत महसूस होती थी। और इतनी ज़रूरत महसूस होती थी कि आप सिंध से निकले थे, पंजाब से होते हुए आपको इस्लामाबाद तक प्रॉपर एक पुरअमन तरीके से लॉन्ग मार्च करने की ज़रूरत जो महसूस हुई थी, उसकी प्रॉपर फैसिलिटीज़ आपको दी गई थी। हाँ ये अलग बात है कि आप क्राउड नहीं ला सके थे, ये अलग बात है कि आप उस तरह से नंबर नहीं निकाल सके थे, बिलखुसूस पंजाब के अंदर। तो इसलिए वो अब इमरान खान ने तो नहीं लेके आना था, वो आप नहीं लेके आना था। अब दूसरी जानिब जो केस कोशिशें हो रही हैं इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने की, रात को सिरिल अलमेडा साहब ने एक एनालिसिस पेश किया। उनका ख्याल था कि अगर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन में चले गए और इमरान खान जीत गए तो ये सेंटर के अंदर पावरफुल क्वार्टर्स जो हैं उनके लिए ज्यादा नेसेसरी हो जाएगा कि वो इमरान खान को सिस्टम में से आउट करें। अब उस चीज को लेके फवाद चौधरी साहब ने रात को उसी ट्वीट को रीट्वीट करते हुए उस चीज का भी जवाब दे दिया। उनका इमरान खान को अब सिस्टम से बाहर निकालने का, सिस्टम से आउट करने का सिर्फ एक ही रास्ता है, और वो रास्ता ये है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दें। वो कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कैसे कर दें? कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज आप तब करेंगे जब आप कोई बर्मा स्टाइल ले आए, कोई और जो है वो कोरियाई स्टाइल ले आए, इस किस्म का कॉन्स्टिट्यूशन ले आए तो इमरान खान को आप सिस्टम से आउट कर सकते हैं। अदरवाइज आपके पास अब कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है। और ये बात इदारों को भी पता है। अंदाजा करें कि मैं खुद आपको कह रहा हूं कि इदारे फिलहाल तक
آپ چودھری پرویز الہی کے اوپر شک کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں، ادارے خود سے ہمیں کہیں اس وقت نظر نہیں آ رہے، اور عمران خان صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں اور ان کو امید بھی ہے، پیغام بھی انہوں نے کنوے کیا ہے۔ یہ جو اجاز الحق صاحب ہیں، ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے، انہوں نے کہا ہے کہ میں بڑے وثوق سے کہتا ہوں کہ موجودہ حکومت کو فوج کی اس طرح سے سپورٹ نہیں ہے جس طرح سے ماضی کے اندر حاصل رہی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے، ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اسی وجہ سے آپ کو شہباز شریف صاحب کی چیخیں سنائی دے رہی ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے کل ایک ٹویٹ کیا تھا انگریزی کے اندر، میرا خیال ہے وہ ٹویٹ بھی وہ فہد حسین یا کوئی اور ہی کرتا ہوگا، جس میں وہ فرما رہے تھے جی عمران خان کا مقصد صرف اور صرف اقتدار میں آنا ہے، چاہے اس کے لیے ملک کا نقصان ہی کیوں نہ ہو جائے، ملک کی بنیادیں ہی کمزور کیوں نہ ہوں، اور حالیہ بیانات جو ہیں وہ پاکستان کے پارلیمانی جمہوری نظام کے تسلسل کے اوپر ایک حملہ نہیں۔ جمہوری نظام کے تسلسل کے اوپر حملہ اس وقت تھا جب آپ جا کے آرمی ہاؤس میں ملتے تھے، جمہوری نظام کے تسلسل کے اوپر حملہ اس وقت تھا جب آپ ڈیلیں کرتے تھے، جمہوری نظام کے تسلسل کے اوپر حملہ اس وقت تھا جب آپ نے ایک چلتی پھرتی گورنمنٹ کو کسی کے کہنے کے اوپر یا کسی کے ساتھ مل کے اس کو گرا دیا، جو 6% گروتھ کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اب آپ جانتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر خبریں آتی ہیں جی آج اس کا نیب سے کیس ختم ہو گیا، آج اس کا نیب سے کیس ختم ہو گیا۔ اب شاہد خاقان عباسی صاحب یہ فرما رہے تھے جناب وہ اس دنیا میں اگلی دنیا میں چیئرمین نیب کا گریبان ضرور پکڑیں گے۔ بالکل پکڑنا چاہیے، اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو اس کو تو کوئی جسٹیفائی نہیں کرے گا، آپ کو کورٹ آف لاء کے اندر لے کے جانا چاہیے، یا جو بھی آپ کے پاس ریمیڈی آپ لے سکتے ہیں وہ لینی چاہیے۔ لیکن جو کیسز ختم کروائے گئے ہیں، جو نون لیگ کے کیسز ختم ہوئے ہیں، جو اس پورے این آر او پارٹ کا ہے، امینڈمنٹس جو آپ نے کی ہیں، کیا اس کے اندر بھی آپ گریبان پکڑیں گے؟ پھر وہ عمران خان کے متعلق یہ فرما رہے تھے کہ عدالتوں کے حوالے سے کہ عدالتوں کا جو حال موجودہ ہے اس میں آپ عمران خان کے خلاف کارروائی کیسے کر سکتے ہیں؟ شاید خاقان عباسی جرگہ کے اندر سلیم صافی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے وکلا حال یہ ہو چکا ہے ملک کی جوڈیشری کا کہ بینچ کو دیکھ کے اس بینچ کا فیصلہ وکلا بتا دیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے، لیکن اب دیکھیں نا کہ وہی بینچ جو ہے وہ ملک کے اندر پہلی بار کسی کنوکٹڈ شخص کو عدالت سے جیل سے نکال کے ملک سے باہر بھیج دیتا ہے۔ یہ کسی عام آدمی کو سہولت میسر نہیں تھی، صرف نواز شریف کو میسر تھی۔ کیا تب بھی آپ یہ کہیں گے کہ اس ملک کی عدالتوں کا یہ حال ہو چکا ہے؟ کیا آپ تب بھی کہیں گے جب ارشد شریف صاحب انصاف مانگ رہے ہیں؟ کیا آپ تب بھی کہیں گے جب اعظم سواتی صاحب انصاف مانگ رہے ہیں؟ شہباز گل صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یا باقی علی وزیر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یا جو بھی کوئی اس قسم کا آدمی ہے جس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ تو اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو صرف اور صرف یہ فیصلے دیکھ کے کیوں ایسا لگتا ہے، اب ان معاملات کے اوپر کیوں نہیں لگتا؟ ایک خبر میں آپ کو اور جو بڑی دینا چاہتا ہوں وہ ہے نواز شریف صاحب کے متعلق۔ دو چیزیں امپورٹنٹ ہیں، ایک عمران خان کی اسمبلیاں ڈیزالو کرنا۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے نواز شریف نے اپنی پارٹی کو کہا آپ کو اس سے ڈیل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر اسمبلیاں ڈیزالو کرتے ہیں تو ہم الیکشن میں چلے جائیں گے۔ یہ اتنا آسان ہے نہیں ہے، کہنا اور ہے اور کرنا کچھ اور ہے۔ اب خبریں یہ ہے کہ نواز شریف الیکشن سے پہلے واپس آنا چاہتے ہیں اور مسلم لیگ نون جو ہے ان کی واپسی کو ایک بڑے ایونٹ میں تبدیل کر کے ایڈوانٹیج دینا چاہتے ہیں۔ اب آج خبریں جو چلوائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ نواز شریف نے اپنی وطن واپسی کا گرین سگنل دے دیا ہے، اور مریم نواز ساتھ نہیں آئیں گی، لیکن اس کی ایک وجہ بڑی وہ ہے۔ میں نے آپ کو جب بتایا تھا اس کا فیصل واوڈا کا، تو میں نے آپ کو بتایا تھا فیصل واوڈا کو جو سہولت دی جا رہی ہے، یاد رکھیے گا یہ فیصل واوڈا کو سہولت نہیں دی جا رہی، یہ کسی اور کے لیے گراؤنڈ سیٹ کیا جا رہا ہے۔ اس میں کہا گیا جی تاحیات نااہلی بہت ظلم ہے، تو ہم تاحیات نااہلی کو ختم کرنا چاہتے۔ کورٹ نے اپنا ہی فیصلہ ریورس کیا، تو اب چونکہ فیصل واوڈا کیس کے اندر یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے، عنقریب نواز شریف صاحب آئیں گے اور ان کے ٹینیور کو بھی 5 سال تک کیا جائے گا۔ چونکہ وہ 2017 کے اندر ہوئے تو ان کا 5 سال کا ٹینیور پورا ہو جائے گا، یہ اس سسٹم کے اندر ان کی واپسی اور لیول پلینگ فیلڈ ہو جائے گا۔ اگلا کام عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرنا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔